हमारा दूसरे सेगमेंट का वक्त हो गया है, यानी शुबे का अजाला। हज़रत, शुबे का अजाला कुछ ऐसा आया है कि जो अल्लाह पाक के लिए शुबे का अजाला आ गया है, और वो कुछ ऐसा है कि कहते ही हैं कि मुसलमान ये कहते हैं और हम सब मानते हैं कि अल्लाह ताला जो हैं ये एक बहुत अच्छे हैं, इन मुसलमानों के लिए, इंसानियत के लिए बहुत अच्छे हैं, और हर चीज़ पर कादिर हैं और ताकतवर हैं, यानी जो चाहें वो कर सकते हैं। अब अगर इंसान ये कहते हैं कि अगर मैं तकलीफ़ में हूँ और मैं अल्लाह ताला से अपनी तकलीफ़ के लिए बेहतरी मांगूँ, तो वो मुझे तकलीफ़ से निजात नहीं देते। ऐसा नहीं होता कि मैं रोऊं और तकलीफ़ से चाहूं कि निजात हो जाए, वो ऐसा नहीं होता, नहीं होती। लेकिन अगर दुनिया में मैं कोई अच्छा इंसान मुझे मिल जाए और मैं उससे अपनी तकलीफ़ का ज़िक्र करूं और उससे मदद मांगूं, तो वो अपनी इस्तेदात के मुताबिक फ़ौरन मदद कर देता है। यानी आज ही मैंने कुछ कहा तो आज ही उन्होंने मदद कर दी। लेकिन अगर अल्लाह पाक से मैंने दरख्वास्त की आज और कल और साल और महीने और साल गुजर जाते हैं और बात पूरी नहीं होती, तो ये इतना अच्छा अल्लाह, इतना ताकतवर, हम तो अल्लाह के बंदे ही हैं ना, तो हम उसी ने पैदा किया है, तो वो क्यों हमारा ख्याल नहीं करता? ये शुबा है। बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अच्छा शुबा लाया जी। और एक आम सती जेहन में सवाल आता है यकीन। पहली बात तो कि अल्लाह चूंकि इंसान नहीं है, तभी तो इंसानी अंदाज में वो रहम नहीं करता। अच्छा। अगर इंसान होता तो यकीन इंसानी अंदाज में वो तरहम करता जी। अल्लाह तो खालिक है, वो मखलूक नहीं है, तो मखलूक तो अपने अपने मखलूक के अंदाज में उसके तरहम के तरीके हैं। अल्लाह खालिक है और खालिक मखलूक में तो आसमान ज़मीन का फ़र्क है, निस्बत ही नहीं है। तो खालिक का अपना अंदाज तरहम है, बादशाहों का अपना एक अंदाज तरहम होता है और रियाया का अपना अंदाज तरहम होता है। ये तो दुनिया में भी फ़र्क हम देखते हैं कि बादशाहों का अंदाज़ क्या होता है, बाद का, और रियाया का क्या होता है। तो अल्लाह चूँकि मखलूक और इंसान नहीं है, तभी इंसानी अंदाज में अल्लाह रहम नहीं करते जैसे हम चाहते हैं, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह तबारक व ताला ने अगर हमें मजबूर महज बनाया होता है, हम मजबूर और माजूर सब होते, तो अल्लाह तबारक व ताला यकीन हमारा ख्याल करता। लेकिन अल्लाह ने हमें माजूर और मजबूर नहीं बनाया, अल्लाह तबारक व ताला हमें मुख्तार भी बनाया है, एक जबर भी रखा है और इख्तियार भी रखा है, दोनों का मजमू बनाया है। अब देखिए, एक अब्बा है, अब्बा की जो औलाद माजूर है, जो चल फिर नहीं सकते, घर में पड़ी है, अब्बा सुबह शाम चमचियों से उसको खाना खिलाता है, अम्मा भी खिलाती है, और एक जो टांगे हाथ पैर सही है, सालम है, वो कहता है कि आप उसको तो सुबह शाम हाथ से खिलाती, मुझे क्यों नहीं खिलाती? कहा कि तेरी टांगे टूटी हुई हैं, तू अच्छा भला हाथ पैर जा बाहर रोजी कमा के ला, तू कमा, खुद भी खा औरों को भी खिला। तो कभी अब्बा को रहम नहीं आता, तो कहता बेरहम बाप है, तो मुझे ही नहीं देता, उसको देता है। तो वो ये कहता कि ये माजूर मजबूर है, इसलिए मैं बैठ के इसको खिला रहा हूँ, तेरे हाथ पैर साल में तू जाके कमा। वही बात, अब वहाँ पे कोई नहीं कहता कि अब्बा जो है वो बेरहम है, उस पर रहम नहीं कर रहा, उस पर रहम कर रहा है, क्यों? इसी तरह रब्बा जो है, रब्बा ने इस मखलूक को, इंसान को जो है वो माजूर नहीं, मजबूर माजूर नहीं बनाया। हाँ, उसमें मजबूरी भी रखी है और इख्तियार भी रखा है, और जिसको सही साल में रखा उसका मकसद उसको कस्ब मुआश, उसे कहा तो अपने इख्तियार से कदम उठा, दुकान खोल, दफ्तर खोल, वहाँ से तुझे रोजी दूंगा, इलाज मुआजल के दवा खा, दवा के रास्ते से तुझे शिफा दूंगा। तो गोया कि अल्लाह तबारक व ताला ने एक निज़ाम को जो सेट किया, एक मनसूबा बंदी के तहत सेट किया हुआ है। और फिर ये दुनिया के अंदर भी एक बॉस है, वो जब कंपनी चलाता है तो उसको पता है 6 महीने बाद मैंने इसको निकाल देना है, और ये कॉन्ट्रैक्ट साइन इसका हुआ हुआ है, ये कॉन्ट्रैक्ट 2 साल का, 2 साल बाद इसकी छुट्टी हो जानी है, और ये जो इसका 10 साल का, इसका 10 साल। तो एक प्लानिंग के तहत वो दुनिया में बॉस काम करता है, कोई उसको बेरहम नहीं कहता है। तो अल्लाह तबारक व ताला का निज़ाम भी एक प्लानिंग के तहत चल रहा है, उसको पता है कि इसके ऊपर बीमारी कितना अर्सा रहेगी, और इसके ऊपर कितना अर्सा सेहत रहेगी, ये कितना अर्सा बेरोज़गार रहेगा, ये कितना अर्सा माजूर रहेगा। अल्लाह को एक निज़ाम चल रहा है, उसके औकात मुतय्यन कर दिए अल्लाह ने, उस वक़्त से पहले कुछ नहीं होगा और उसके वक़्त के बाद भी बात नहीं बढ़ेगी। अल्लाह ने जो वक़्त तय कर दिया कि इस वक़्त में ये बीमार शिफा पाएगा, बस वो वक़्त उसको गुजारना ही है। अब वो जितना हाय वावेला करे तो उसको वो वक़्त पूरा करना ही है। अब देखो, सबसे बड़ी तकलीफ तो एक माँ को होती है जब बच्चा जनती है,
اس سے بڑی کوئی تکلیف ہو سکتی ہے؟ جس ماں اور باپ کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ گویا کہ میری توحید کو مانو، میری شرک نہ کرو، اور اس کے بعد پہلا حق ماں باپ کا بتایا کہ وہ والدین احسان، ان کے احسان کرو، اور اللہ کیا احسان کر رہا ہے کہ ماں درد ذہن سے جو گزرتی ہے، الامان والحفیظ، لیکن اللہ گزارتے ہیں، کوئی یہ نہیں کہتا کہ اللہ میاں یہ عجیب ہے، آپ یہ درد ذہن دیے بغیر بھی تو پیدا کر سکتے ہیں، لیکن نہیں، آپ اللہ کو خدائی نہیں سکھا سکتے، اللہ کو پتا ہے. جیسے دنیا میں سرجن جو ہے جب ایک پھوڑا کاٹتا ہے، مریض کتنا اچھلتا ہے، کتنا چیختا ہے، اس کو رحم نہیں آتا، وہ رحم نہ آنا اصل میں اس کے حق میں ہے، لیکن دیکھنے والا کہتا ہے یار سرجن یار دیکھو اس کی انگوٹھا کاٹ رہا اور وہ چیخ رہا ہے، لیکن اس کو پتا ہے یہ انگوٹھا کاٹ رہا یہ اس کی پورے جسم کی حفاظت ہے. لیکن بلکہ بجائے اس کے اس کو ظالم کہے سرجن کو، بلکہ اس کو شکریہ کرتے ہیں، پیسے کہ پیسے بھی دیتے ہیں آپ نے انگوٹھا کاٹا جی ٹائم پہ جی ٹھیک. تو معلوم اسی طریقے سے ٹیکا لگ انجیکشن لگتا ہے، بچہ کتنا چیختا ہے، ماں خود پکڑتی، ابا خود پکڑتا، ہاں لگائیے لگائیے، بٹکس میں لگانا بٹکس میں لگائیے، بازو میں لگانا، وہ چیختا ہے، لیکن تو وہ جو تکلیف ہے نا اس کو سب برداشت کر رہے ہیں، کوئی اس کو بے رحمی نہیں کہتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جب انسانیت کی پوری بھلائی کو سامنے رکھتے ہوئے کسی کو تکلیف دیتا تو آپ اس کو بے رحمی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ آپ کے سامنے صرف ایک فرد ہوتا ہے، اللہ کے سامنے پوری انسانیت ہوتی ہے، پوری مخلوق ہوتی ہے، کیونکہ وہ سب کا رب ہے. جیسے ایک ابا گھر کے اندر کوئی بھی چیز فیصلہ کرتا ہے پوری اولاد کو سامنے رکھ کے کرتا ہے، ایسے ربا جب کوئی فیصلہ کرتا ہے تو پوری مخلوق کو سامنے رکھ کے فیصلہ کرتا ہے کہ اس ایک کی بیماری کے ذریعے سے میں کتنوں کو صحت دے دوں گا، اس ایک کی تکلیف کے ذریعے کتنوں کو میں ہدایت دے دوں گا. ہاں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزانے میں کمی ہے نہیں، کیونکہ دنیا کی تکلیف فانی تکلیف ہے، اور فانی تکلیف کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو اپنے خزانے اس کے لیے رکھتے ہیں وہ تو کسی کو خبر ہی نہیں ہے. لہذا اصل میں اشکال وہاں پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کو ہم صرف رحیم سمجھتے ہیں، حکیم نہیں سمجھتے. حالانکہ اللہ کا نام جیسے رحیم ہے ایسے حکیم بھی تو ہے، حکیمانہ حکمت، حکمت اور دانائی کے ساتھ کہاں رحم شو کرنا ہے کہاں رحم شو نہیں کرنا، کہاں یہ کہنا ہے کہاں یہ، اللہ کی حکمتیں ہیں، اس حکمت کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلے کر رہے ہیں. جیسے دنیا میں ہم ایک حکیم اور ڈاکٹر کو، ایک حکیم جو دنیا کے اندر کڑوی دوائی کھلا رہا ہے، ہم کہتے ہیں نہیں یار حکیم ہے بھائی اس کو پتا ہے، کھائیے کھائیے آپ، ہیں تو کوئی نہیں کہتے یار کیسی کڑوی کھلا رہے ہیں آپ، کہتے نہیں جی ہم حکیم ہیں. تو دنیا کے حکیم کی حکمت پہ آپ ایمان لے آتے ہیں، وہ مطلق حکیم مطلق ہے، اس کی حکمت پہ آپ کو کیوں اعتراض ہو جاتا ہے؟ آپ اس کی حکمت کو مانیں کہ اس میں ضرور کوئی حکمت ہے کہ جس کے تحت جو اس کو تکلیف ہے، اور تکلیف اللہ رفع نہیں کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس حکیم کے سامنے کوئی ایک منزل اور گول ہے، اس گول پر پہنچے گی بات. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نظام رکھا ہے. اور پھر سب سے بڑی چیز تو یہ نظام جو ہے یہ ویسے دارالامتحان ہے، یہاں ٹیسٹ ہوتے ہیں. یہ کہنے کا ہمیں حق نہیں ہے کہ جی میں تو ٹیسٹ کے قابل نہیں ہوں، مجھے ٹیسٹ نہ لیں. بھائی یہ تو ٹیچر کو پتا ہے کہ ٹیسٹ کس کا لینا ہے. اب 10 اسٹوڈنٹوں میں اس ٹیچر نے ٹیسٹ لینا شروع کر دیا، کہتے ہیں سر آپ میرا ٹیسٹ نہ لیں. کیوں نہ لیں بھائی، پڑھایا بھائی پورا سا. کہ جی میں تو پڑھا نہیں تو پھر جوتے کھاؤ. ایسا کبھی کسی درخواست پہ وہ نہیں کہتا کہ اچھا آپ میرا ٹیسٹ نہ لیں، مجھے کچھ نہیں آتا، چلو نہیں لیتے. ایسا ہوتا ہے نہیں وہ تو کہتا اچھا یہ تو ڈبل مجرم ہے. تو ایسی بندہ اگر کوئی کہے کہ جی میں تو کمزور ہوں، میں ٹیسٹ کے قابل نہیں، بھائی یہ کہنا آپ کا حق نہیں، یہ تو ٹیسٹ لینے والے کو پتا ہے، ایگزامینر کو پتا ہے کہ کس کا ایگزام کرنا کس کا نہیں کرنا. لہذا وہ کرتا ہے کیوں کہ اس نے اپنے 1,24,000 کم و بیش انبیاء کے ذریعے حقائق بتا دیے زندگی کے، حقیقی زندگی کھول کھول کے رکھ دیے، اور آپ ایک اس پہ چلنے کے تیار نہیں ہے، آپ ایک اس معرفت کو لینے کو تیار نہیں ہے. تو پھر ظاہر ہے کہ یہ ہوگا کہ وہ جو حکیم مطلب دنیا کے اندر ٹیسٹ بھی لے گا اور ٹیسٹ لینے کا حق بھی رکھتا ہے، اور جو فیصلے کرے گا آپ کو اس پہ بلیو کرنا ہوگا کہ یہ ہمارے فائدے اور حق میں ہے، ہمارے نقصان میں نہیں ہے. ٹیسٹ بھی لے گا اور فیل بھی کرے گا. یو نو دس شوز دیٹ اللہ ہیز اے بگر پلانز، ہمیں وہ نظر نہیں آتے ساری باتیں. بہت خوب، بہت بہت خوب. آئی ایم شیور کہ جنہوں نے یہ سوال بھیجا ان کی تسلی ہوئی ہوگی.